चना चाट करारी मसालों वाली चना चाट। गोरी कव्वी हर रोज की तरह बस में चढ़ती है। कव्वी यहाँ आओ, मुझे 10 रुपए की चना चाट तो दो। मेरी चना चाट खाओगे तो सारी उम्र याद करोगे। गोरी कव्वी तोते को चना चाट देती है और तोते से बातों में लग जाती है। वो सामने वाले पेड़ों के पीछे एक नदी बहती है। जब तोता सामने वाले पेड़ों की तरफ देखता है तो गोरी कव्वी तोते के बैग में से पैसे चुरा लेती है और अगले ही स्टॉप पर उतर जाती है। तोता जब घर जाकर अपना बैग खोलता है तो रोने लग जाता है। लूट लिया, मुझे रास्ते में किसी ने लूट लिया। कितनी बार कहा है अपनी चीजों को संभाल कर रखा करो, आप जब भी सफर करते हो हमेशा लूट जाते हो। 1 2 3 4 5 कालू जी, शक्ल से तो वो तोता बहुत गरीब लग रहा था, मगर मैंने भी अपना पंख उसके बैग में घुसा ही दिया। गोरी चलो पार्टी करने जाते हैं, बाहर से खाते हैं आज। गोरी कव्वी और कालू कौवा बाहर होटल पर जाते हैं और चील दी के ढाबे से अच्छे खाने खाते हैं। कालू जी, जिस दिन मैं पकड़ी गई, क्या तुम मुझे छुड़वाने आओगे या नहीं? मुझे पूरा विश्वास है, मेरी पत्नी गोरी जी कभी पकड़ी नहीं जाएगी। कुछ दिनों बाद चिड़िया अपनी माँ के पास जा रही थी। गोरी कव्वी फिर से बस में चढ़ती है। चना चाट, स्वादिष्ट मिर्ची वाली चना चाट, करारी चना चाट। गोरी कव्वी चिड़िया के पास जाती है। चिड़िया, छोटे बच्चे को चना चाट ले दो, ज्यादा महंगी नहीं, सस्ती ही है। मम्मा ले दे, मुझे चना चाट खानी है। अच्छा ले देती हूँ। कव्वी 10 रुपए की चना चाट दे दो। गोरी कव्वी कागज पर चना चाट रखकर कुकू को दे देती है। चिड़िया, तुम कहाँ जा रही हो? मैं अपनी माँ के पास जा रही हूँ। लाओ, ये अपना बैग मुझे पकड़ा दो थोड़ी देर, और आप अपने बच्चे को सीट पर बिठा लो, थक जाओगी। नहीं, कोई जरूरत नहीं है। चिड़िया, थक जाओगी, थोड़ा आराम कर लो, मुझे भी अगले स्टॉप पर उतर जाना है। चिड़िया अपना बैग गोरी कव्वी को दे देती है और अपने बेटे से बातें करने लगती है। अभी थोड़ी ही देर में आपके नानों का जंगल आ जाएगा। गोरी कव्वी अपना काम दिखाती है और चिड़िया के बैग से सारे पैसे निकाल लेती है और अगले ही स्टॉप पर बैग चिड़िया के पास रखकर उतर जाती है। अरे, ये कव्वी कहाँ गई? पहले बड़ी बातें कर रही थी और जाते हुए बताकर ही नहीं गई। चिड़िया का स्टॉप भी आ जाता है। कुकू बेटा, आपके नानों के लिए यहाँ से ही कुछ आम ले लेते हैं, आपके नानों को आम बहुत पसंद हैं। चिड़िया पैसे निकालने के लिए बैग में पंख डालती है तो हैरान हो जाती है। बैग में तो फूटी कौड़ी भी न थी। कुकू बेटा, हम लुट गए, हमारे सारे पैसे किसी ने चुरा लिए। उसी कव्वी ने जिसने हमारा बैग पकड़ा था, मेरे पैसे उसी कव्वी ने निकाले होंगे। चिड़िया रोने लगती है। उधर गोरी कव्वी चिड़िया के चुराए हुए पैसों से बड़े स्टोर पर जाकर शॉपिंग कर रही थी। एक बड़ी बोतल ऑयल की दे दे और रंग गोरा करने वाला साबुन भी, एक बड़ी फेयर एंड लवली भी दे दे। गोरी सारी चीजें लेकर अपने घर चली जाती है। चुप रहने की बजाय चिड़िया सीधी पुलिस स्टेशन जाती है और पुलिस को बताती है काला रंग है उसका और वो बस में चना चाट बेच रही थी। ऐसे चोर भेष बदलकर भीड़ वाली जगहों पर जाते हैं और मौका मिलने पर अपना काम दिखा देते हैं। गोरी कव्वी हर रोज की तरह आज फिर अपने काम पर निकली थी, मगर वो नहीं जानती थी कि आज उसकी आखिरी चोरी होगी, वो पकड़ी जाने वाली है। गोरी कव्वी बस में चढ़ जाती है। चना चाट, मिर्ची वाली चना चाट। पुलिस भी भेष बदलकर गोरी कव्वी पर नजर रखे हुए थी। चाचा कबूतर, आप खड़े क्यों हैं? यहाँ आ जाइए, यहाँ जगह खाली है। लाइए अपना बैग मुझे पकड़ा दें और आराम से यहाँ बैठ जाएं। गोरी को तो अपना काम करना था। गोरी आहिस्ता से कबूतर के बैग में से पैसे निकाल लेती है, मगर आज पुलिस उसे देख रही थी। आखिर कब तक? पक्षी, गाड़ी रोको। पुलिस गोरी को गाड़ी से उतार लेती है। कॉफी, कब तक करोगी चोरियां? एक दिन तो पकड़ी ही जाना था। पुलिस जी, मुझे माफ कर दो, मुझे छोड़ दो। अब तो जेल जाकर ही तुम्हें माफी मिलेगी। फिर पुलिस गोरी कव्वी को पुलिस वैन में डालकर जेल ले जाती है। गोरी कव्वी अपनी बहन के घर आई हुई थी। छोटी, जल्दी से कपड़े धो लो, फिर हम दोनों नदी पर जाएंगी।
میرے پاس واشنگ مشین ہے دیدی، میں کپڑے واشنگ مشین میں ڈال دوں، پھر ہم دونوں ندی پر جاتی ہیں۔ واشنگ مشین چھوٹی، وہ کیا ہوتی ہے؟ واشنگ مشین میں سرف پاؤڈر، صابن وغیرہ ڈال کر کپڑے ڈال دیتے ہیں اور پھر وہ مشین خود بخود ہی کپڑے دھو دیتی ہے۔ گوری کوی کے لیے یہ چیز نئی تھی، اس لیے گوری کوی بہت حیران ہو رہی تھی۔ ایک دن اپنی بہن کے پاس رہنے کے بعد گوری کوی اپنے گھر واپس آ جاتی ہے۔ گوری آ گئی ہو تو جلدی سے میرے اور جگو کے کپڑے دھو دو۔ پتی جی، اب میں کپڑے پنکھ سے نہیں دھوؤں گی، میری بہن کے پاس واشنگ مشین ہے، آپ بھی مجھے ایک واشنگ مشین لا کر دیں، پھر ہی میں کپڑے دھوؤں گی۔ واشنگ مشین؟ میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں۔ اگر پیسے نہیں ہیں تو کیوں شادی کی تھی مجھ سے؟ جو چیز بھی مانگو پیسے نہیں ہے، پیسے نہیں ہے، کس دن ہوں گے تمہارے پاس پیسے؟ اچھا میں جاتا ہوں اور دیکھتا ہوں۔ پھر کالو کوا بازار جاتا ہے، وہ الیکٹرانکس کی دکان پر جاتا ہے۔ کبوتر جی، کیا آپ کے پاس کوئی سستی واشنگ مشین ہے؟ ہاں ہے، یہ چائنا کی واشنگ مشین ہے، یہ بہت سستی ہے، مگر تم ہمارے دیش کی بنی ہوئی واشنگ مشین لو، یہ بہت زیادہ اچھی ہے اور موٹر کی بھی 5 سال کی گارنٹی ہے۔ میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کبوتر جی، آپ مجھے یہ چائنا کی سستے والی واشنگ مشین ہی دے دو۔ پھر کالو کوا چائنا کی سستی واشنگ مشین لے کر گھر چلا جاتا ہے۔ گھر جا کر کالو کوا واشنگ مشین کا سوئچ لگاتا ہے اور اسے آن کرتا ہے۔ رکو کالو جی، میں کپڑے اور سرف ڈال دوں پھر آن کرنا۔ گوری کوی جگو کے کپڑے پہلے ڈالتی ہے اور ساتھ ہی سرف اور پانی ڈال دیتی ہے۔ کالو جیسے ہی سوئچ آن کرتا ہے، واشنگ مشین سے ٹک ٹک کی آواز آتی ہے اور ایک بار چل کر ہی رک جاتی ہے۔ کالو، یہ کیا ہوا؟ میری بہن کی مشین تو اتنی تیزی سے چل رہی تھی اور یہ ایک بار چل کر ہی تھک گئی ہے۔ میں ابھی دیکھتا ہوں۔ کالو کوا کبوتر کو فون لگاتا ہے۔ ہیلو کبوتر جی، جلدی آؤ، میں کالو کوا بول رہا ہوں، میری واشنگ مشین چل نہیں رہی، تھوڑا انتظار کرو، میں ابھی آتا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد کبوتر آ جاتا ہے۔ یہ چائنا کا مال ہے، میں نے کہا تھا تم سے اپنے دیش کی واشنگ مشین لے لو، مگر تم نے بات نہ مانی، اب میں نے ٹھیک کر دی ہے۔ واشنگ مشین چل جاتی ہے اور کبوتر چلا جاتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد واشنگ مشین پھر سے رک جاتی ہے۔ کالو، یہ تمہاری نکلی مشین پھر سے خراب ہو گئی ہے۔ یہ کیسی مصیبت ہے، میں تو پھنس ہی گیا ہوں۔ ایسے ہی کئی دن گزر جاتے ہیں، وہ واشنگ مشین ایک دن چلتی تو ایک دن بند ہو جاتی۔ کبوتر جی جلدی آؤ، واشنگ مشین آن ہی نہیں ہو رہی۔ بھائی کالو کوے جی، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، کسی الیکٹریشین کو لاؤ۔ پھر کالو کوا طوطے الیکٹریشین کو بلاتا ہے۔ میں دیکھتا ہوں، ہاں اگر کوئی نقصان ہو گیا تو میں ذمہ دار نہیں ہوں گا۔ یار اسے کسی طرح ٹھیک کر دو، میں تو چائنا کی واشنگ مشین لے کر مصیبت میں پھنس گیا ہوں۔ پھر طوطا الیکٹریشین واشنگ مشین کی تار کو چیک کرتا ہے، دھواں سا نکلتا ہے اور ایک زور کی آواز آتی ہے۔ اوہو، موٹر جل گئی، اس کی تو موٹر جل گئی ہے۔ ایک دن بھی سکون سے میں کپڑے نہ دھو سکی اس واشنگ مشین سے۔ میں بھی بہت تنگ آ گیا ہوں، دکان والے کبوتر نے سچ ہی کہا تھا کہ چائنا کا مال نہ لو۔ پھر کالو کوا وہ چائنا کی واشنگ مشین سر پر اٹھائے ندی پر جاتا ہے اور ایک پیڑ پر بیٹھ کر وہ واشنگ مشین ندی میں پھینک دیتا ہے۔ جان چھوٹی، جو بھی چائنا کی واشنگ مشین لے گا میری طرح مصیبت میں ہی پھنسا رہے گا۔ پھر کالو کوا بازار جاتا ہے اور انڈیا کی بنی ہوئی ایک اچھی واشنگ مشین خرید لیتا ہے۔ اس دن کے بعد گوری بھی سکھی اور کالو کوا بھی سکھی ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستو، اس کہانی کو لائک، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولنا۔ آپ کا دھنیہ واد۔